बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान पर तशद्दुद और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को धक्के, ये खबर जंगल की आग की तरह फैली। इस पर बात शुरू हो गई, लोग शेयर करने लगे और यहाँ तक मुतालबात शुरू हो गए वकला की तरफ से, दीगर लोगों की तरफ से कि जी इस पर तो एक्शन लेना चाहिए कि इमरान खान पर तशद्दुद हुआ, किसने किया, कब हुआ, बुशरा बीबी को धक्के किसने मारे, क्या हुआ। फिर इमरान खान साहब ने जो गुफ्तगू की वो सामने आई कि अगर मेरी अहलिया को कुछ हुआ तो मैं छोड़ूंगा नहीं, जिन लोगों के बारे में मैं कह चुका हूँ कि वो इसके पीछे होंगे उनको छोड़ूंगा नहीं। तो ये सब बातें होने लगी। फिर ज़ाहिर है कि हकीकत खुलने लगी कि असल में हुआ क्या है। कुछ लोग समी इब्राहिम साहब को कोट करने लग गए, कुछ लोग दीगर साफ़ियों को कि ये नहीं ऐसे हुआ है। उन्होंने वीलॉग में क्या जिक्र किया वो तो देखना चाहिए। अब हुआ ये कि असल में बात सामने आई कि बुशरा बीबी ने जो बातें की हैं मीडिया से, उसमें उन्होंने इमरान खान पर तशद्दुद या नारवा सलूक का जिक्र किया है। तो फिर कब हुआ, किस तरह हुआ, ये असल कहानी क्या है? क्योंकि अडयाला जेल से ये खबरें बाहर आईं। अलकादिर ट्रस्ट 190 मिलियन पाउंड का केस, उसमें जरा चल रही है, उसके दौरान इमरान खान साहब की गुफ्तगू है, बुशरा बीबी की गुफ्तगू, ये वायरल होना शुरू हुई। अब हकीकत ये है कि अगर आप समी साहब का वीलॉग भी सुने या दीगर खबरें भी देखें या जो लोग वहाँ मौजूद थे जो बुशरा बीबी को कोट कर रहे हैं कि कब तशद्दुद या नारवा सलूक की, असल में हुआ क्या है। दरअसल बात है ये 5 अगस्त की। 5 अगस्त को जब इमरान खान साहब को गिरफ़्तार किया गया था, ये उस वक्त की बात है। बुशरा बीबी तब का माहौल बता रही हैं कि क्या हुआ कि इमरान खान को जब पता लगा, वो घर में जो भी मुलाजिम थे उन्होंने आकर बताया कि जी इस तरह पुलिस आई आपको गिरफ़्तार करने। तो इमरान खान ने कहा कि मैं तैयार होकर आता हूँ या वॉशरूम से होकर आता हूँ, इस तरह। लेकिन पुलिस फिर अंदर आ गई और उन्होंने फिर ज़बरदस्ती की और कोई कपड़ा डालने की कोशिश की, इस तरह से किया। ये बातें बुशरा बीबी ने कही कि इस तरह उनको फिर इमरान खान को लेकर गए और बड़े गलत तरीके से लेकर गए। फिर वो जब अटक जेल में, आपको बताया अडयाला जेल से पहले इनको अटक जेल में रखा गया था, वहाँ पर जो पहले तकरीबन 8 दिन की बात शायद हो रही है कि जी तब उनके साथ कोई अच्छा सलूक नहीं किया गया। फ़र्श पर उनको सोना पड़ा, कोई चटाई या जो मैट था वो भी बारिश में गीला हो जाता था, कीड़े तंग करते थे और इस तरह से इमरान खान को वहाँ पर तंग किया गया। ये असल में वो कहानी बता रही हैं कि जी उनके साथ नारवा सलूक किया गया। और तहरीक इंसाफ के और जो अहदेदार हैं, दीगर अहदेदार, उनको अगर देखें तो इंतज़ामिया उनसे कोई इतना बुरा सलूक नहीं करती जिस तरह का इमरान खान से किया गया। ये है असल बात जिसकी वजह से हुआ कि अच्छा इमरान पर तशद्दुद हुआ, जी नारवा सलूक हुआ, क्या हुआ। तो चूँकि आज बाहर आई और वो गुफ्तगू इस तरह से शेयर हुई बीच में से, तो उसमें कोई तारीख़ नहीं बता रहा क्या हुआ। बस वो ये एक बुशरा बीबी ने बताया कि इमरान खान के साथ नारवा सलूक हुआ, इस तरह गिरफ्तारी हुई, ये हुआ, वो हुआ, उनको जेल में ऐसे रखा। ये सब बातें हो रही हैं। इस पर अब बहुत से लोगों ने इंक्वायरी करा। फैसल चौधरी ने कहा, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन को, सबको कि जी ये देखें ये बातें हो रही हैं, साफ़ी इसको डिस्कस कर रहे हैं। क्योंकि लोगों ने शेयर करना शुरू किया और उस पर फिर तहकीक भी सामने आई और जो लोग वहाँ थे उन्होंने फिर क्लियर करना शुरू किया कि इस तनाजुल बात हुई है। अलबत्ता बुशरा बीबी को धक्के की जो बात है वो है, ये कोई आज की बात नहीं है। ये जब इनकी रिहाई हुई थी इद्दत केस में, तो आपने देखा था कि उस वक्त वकला भी गए, तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी गए कि अच्छा जी उनकी रिहाई हो रही है, उनको लेने जा रहे हैं। इमरान खान की भी रिहाई हो रही है। इमरान खान को पता था इनको किसी सूरत रिहा नहीं करना, लेकिन ख्याल था कि अच्छा अब खातून है और क्या करना है, इतने इस तरह के केस बनाए हैं, उनको तो रिहा कर दिया जाएगा। लेकिन क्या हुआ? नहीं जनाब, बकौल इनके वकला के कि जी हमें धोखा दिया गया कि आज जी आप फ़लाँ गेट पर आएँ, कम अज़ कम उनको रिहा तो करते। बुशरा बीबी ये कहती हैं कि जी एक केस में कह रही थी मुझे पता है तुम लोगों ने गिरफ़्तार करना है, कर लो, लेकिन एक दफ़ा रिहा तो करो। तो अब उनको इसी तरह वो जब ये बात हो रही थी तो उस दौरान ये हुआ कि कुछ अहलकारों ने इनको धक्के दिए और बाज़ बीच में से ये भी थे क्योंकि नया पुलिस सारी मिली हुई थी वहाँ पर, तो बाज़ लोग ऐसे थे कि वो ना करें जी खातून इसके साथ ऐसे ना करें। लेकिन ये उस मूवमेंट में शायद उन्होंने जो आगे से पुलिस वालों को कहा हो, कोई बहस की हो, बताया हो, तो वहाँ पर ये धक्के की बात कोट हो रही है। तो ये असल कहानी है, असल सूरत हाल है कि ये हुआ क्या है और कब की क्या बात है। ये है असल कहानी जिसके हवाले से वीलॉग्स में भी सीनियर साफ़ी जिक्र कर रहे हैं और बाकी बता भी रहे हैं जो वहाँ मौजूद थे इस बारे में, वो भी हकीकत सामने रख रहे हैं। ये जो मैंने अर्ज़ किया कि वकला की तरफ से भी कहा जा रहा है इसकी तहकीक होनी चाहिए। इसमें फैसल चौधरी साहब हैं जो फवाद चौधरी के भाई हैं, मशहूर मारूफ वकील हैं। वो कहते हैं इट्स मोस्ट स्टेटियस एक्यूजेशन, वो कह रहे हैं इट्स मोस्ट सीरियस एक्यूजेशन, मेरा ख्याल कहना चाह रहे हैं। द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान मस्ट कम आउट ऑफ डीप स्लीप एंड टेक सीरियस नोटिस ऑफ दिस। फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैज़ बीन टॉर्चर्ड इनसाइड द जेल प्रेमिसेस इज़ अलार्मिंग। वो यूएन ह्यूमन राइट्स को, सेक्रेटरी ब्लिंकन जो वज़ीर ख़ारजा अमेरिका के, उनको, यूनाइटेड नेशंस को, और हत्ता के अब जो कहा जा रहा है जी वैसे तो अभी नामज़द है उम्मीदवार लेकिन रास्ता क्लियर लग रहा है डोनाल्ड ट्रंप का, उनको भी वो टैग करते हैं और इस बारे में कहते हैं। क्योंकि हर एक में तशवीश की लहर दौड़ गई कि हुआ क्या है, ये माजरा क्या है, अच्छा ये हो गया।
اور اس وقت جس طرح کے حالات ہیں ایک کے بعد ایک گرفتاری، تو یہ بھی لوگ فوری طور پر کہ اچھا ان کے ساتھ یہ کیا سلوک ہوا ہے، عمران خان سے ناروا سلوک ہوا ہے، برا سلوک ہوا ہے، کب ہوا، کس طرح. تو یہ چونکہ بشریٰ بی بی ساری کہانی بتا رہی تھی کہ کیا ہوتا رہا ہے، کس طرح سے ہوا ہے، اب کیا ہو رہا ہے، تو اس میں یہ ساری باتیں ہوئی ہیں. اس کے ساتھ جناب عمران خان صاحب نے جو گفتگو کی ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق، چیف الیکشن کمشنر اور اراکین کے خلاف ریفرنس دائر کیا جائے. یہ انہوں نے اپنے لوگوں کو ہدایت کی ہے. اور ساتھ یہ کہا ہے کہ ہڑتالی کیمپ بھی لگا دیں، بھوک ہڑتالی کیمپ لگانے کا عمران خان نے کہہ دیا ہے. اور پارٹی کو کہا ہے کہ پنجاب اور قومی اسمبلی کے باہر بھوک ہڑتالی کیمپ لگائے جائیں. اسی طرح میں نے اب سرچ کیا نا کہ صحافی اس چیز کو اب کلیئر کریں کہ اصل ماجرا کیا ہے. تو اس پر احمد بڑائچ کہتے ہیں اڈیالہ جیل میں عمران خان پر کوئی تشدد نہیں ہوا. بشریٰ بی بی نے زمان پارک میں تشدد کا ذکر کیا. اڈیالہ جیل میں کوریج کے لیے صحافی کے حوالے سے یہ دیگر بتا رہے ہیں جی لوگ. کسی بھی سیاسی جماعت پر پابندی جمہوریت کا قتل ہے. ہماری پارٹی پر پہلے سے ہی پابندی تھی، اسے الیکشن ہی نہیں لڑنے دیا گیا. پارٹی کا چیئرمین، وائس چیئرمین اور صدر پہلے سے ہی جیل میں تھے. یہ پھر بھی کہتے ہیں کہ پارٹی پر پابندی لگائیں گے. اچھا جی، یہ عمران خان نے گفتگو کی ہے. کہتے ہیں اگر میری اہلیہ کو کچھ ہوا تو کسی کو نہیں چھوڑوں گا. عمران خان کا سخت اعلان. اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے گفتگو میں بولے میں ساری زندگی جیل میں بیٹھنے کو تیار ہوں. اپنے موقف سے پیچھے ہٹنے سے متعلق باتیں بے بنیاد ہیں. عمران خان نے پیپلز پارٹی سے حکومت کے خلاف عدم اعتماد سے متعلق بھی بات کی. اور اس پر احتشام لباسی صحافی کہتے ہیں یہ خبر 100% سچ ہے کہ بشریٰ بی بی کو نائب افسران کی جانب سے زد و کوب کیا گیا تھا اور ذرائع کے مطابق دھکا بھی دیا گیا تھا. عمران خان کے حوالے سے سمیع ابراہیم صاحب نے جو خبر دی ہے تشویشناک ہے. اور دہشت گردی خلاف جنگ اس وقت تک نہیں جیتی جا سکتی جب تک قوم ساتھ نہ ہو. وفاقی حکومت آگ سے کھیل رہی ہے. آصف زرداری نے کس حیثیت میں صدر ہاؤس کا بجٹ بڑھا کر 88 کروڑ کر دیا. موجودہ حکمران اپنے اخراجات کم کرنے کو تیار نہیں اور عوام سے قربانی مانگتے ہیں. عمران خان نے بھی کہا جی کسی حکومتی جماعت خاص کر پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد نہیں کیا جائے گا. اب معاملات بہت آگے نکل چکے ہیں. چونکہ جاوید چودھری صاحب کی خبر تھی کہ اب بھی پیچھے یہ بات چل رہی ہے کہ جی پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف ایک ہو سکیں. اب یہ پیپلز پارٹی کی خواہش ضرور ہو سکتی ہے. یہ بھی بات آئی ہے کہ فوری طور پر تحریک انصاف پر پابندی نہ لگائی جائے، سوچ سمجھ لیا جائے، ہم اپنی پارٹی میں اس پہ مشاورت کریں گے. بہت سے لوگ پیپلز پارٹی میں سمجھتے ہیں کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، آئندہ پتہ نہیں کیا حالات ہو ہم پر بھی یہ پابندی نہ لگ جائے، پتہ نہیں کیا ہو جائے. ساری زندگی جیل میں رہنے کے لیے تیار ہوں لیکن اصولوں پر سودے بازی نہیں کروں گا. عمران خان کی گرفتاری کے بعد سب نے منہ پھیر لیے. وکلا فون نہیں اٹھاتے تھے، خاندان کی سازشیں بھی تھیں، اکاؤنٹ بند کر دیے گئے. بڑی مشکل سے فیس جمع کر کے وکلا کو کیس لڑنے پر آمادہ کیا. بشریٰ بی بی کی اڈیالہ جیل میں گفتگو. سمیع ابراہیم صاحب کہتے ہیں جی جو بلی جیل میں میرے قریب آ گئی تھی اب اس کو بھگانے کے لیے انہوں نے ایک بلا چھوڑ دیا ہے. جیل میں عمران خان کا مسکراتے ہوئے ایک جملہ. یہ باتیں اب جناب عمران خان صاحب کر رہے ہیں اور اسی لیے کہتے ہیں جی اعصاب کمال ہیں کہ عمران خان ان حالات میں بھی اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. اسی طرح یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی جو کہا گیا جی سمیع صاحب نے تشدد کا کہہ دیا، تو پورا ویلاگ اگر سنیں تفصیل سے تو اس میں انہوں نے بشریٰ بی بی نے تشدد کا ذکر گرفتاری کے وقت کا حوالہ دیتے ہوئے کیا ہے. اور اگست میں زمان پارک سے جب خان صاحب گرفتار کیا گیا تب ان کے ساتھ بدتمیزی کی، ناروا سلوک کیا گیا اور یہ اصل میں کوٹ ہو رہا ہے. اجمل جامی صاحب کہتے ہیں چیک کیجئے سنسنی پھیلا کون رہا ہے. تقریباً ہر اس رپورٹر سے بات ہوئی جو اڈیالہ کوریج کرتا رہا ہے، کسی نے ایسا نہیں سنا. اگلی بھی سن لیجئے. جن مہاتم ہستیوں نے یہ سنسنی خیز ٹویٹ کی انہوں نے بھی راہ چلتے بس اہم ہی جو آواز کان پڑی اسے بریکنگ نیوز آف دی سینچری بنا ڈالا. بھائی وہاں موجود جو تھے ان سے تو پوچھ لیتے، یہ شاید یہ بات کر رہے ہیں. سماعت کے دوران عمران خان کو انگریزی روزنامہ فراہم کرنے کی درخواست دائر. گواہ سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان پر ملزمان کے وکلاء کی جرح مکمل. سابق وفاقی وزیر زبیدہ جلال اور پرویز خٹک کے بیانات پر عمران خان کے وکلاء کی جرح مکمل کر لی گئی. یہ آج کی خبر ہے جی. اور دیگر بھی اس چیز کو شیئر کر رہے ہیں کہ کیا ہوا، کس طرح سے ہوا، اور اب اس پر سارے جو ہیں وہ کلیریفیکیشن بھی دے رہے ہیں کہ اصل میں یہ اس وقت کی بات ہے اور اس تناظر میں ہے. رضوان غلزئی کہتے ہیں عمران خان نے خود تو کبھی تشدد کا ذکر نہیں کیا. وہی میں نے عرض کیا نا کہ پھر اس پر لوگ باتیں کرنے لگے کہ اصل حقیقت کیا ہے اور پھر سارے معاملے کا سیاق و سباق جو کانٹیکسٹ ہے وہ بتانے لگ گئے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.